बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में एक बड़ी ख़बर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ये ख़बर है मुजवज़ा आइनी तरमीम के हवाले से। ख़बर नाज़रीन ये है कि वो मुजवज़ा आइनी तरमीम जिसके ज़रिए हुकूमत और इत्तेहादी सियासी जमातें आइनी अदालत बनाना चाहती हैं और इस सिलसिले में सियासी जमातों के माबैन मुशावरत चल रही है और मुशावरत का मकसद ये है कि इत्तफ़ाक़ी राय से इस आइनी तरमीम को आइनी अदालत बनाने के लिए पार्लियामेंट से मंजूर करवा लिया जाए, पार्लियामेंट से पास करवा लिया जाए। जहाँ नाज़रीन ये मुशावरत चल रही है, इत्तफ़ाक़ी राय की कोशिशें चल रही हैं, इन कोशिशों के पैरेलल एक अटेम्प्ट ये की गई, एक ग्रैंड प्लान बना के कि इस आइनी तरमीम का, आइनी अदालत का रास्ता रोका जाए। अब डेवलपमेंट नाज़रीन ये हुई है, जो बड़ी ख़बर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि जो ग्रैंड प्लान था इस आइनी तरमीम और आइनी अदालत के ख़िलाफ़, वो नाज़रीन पकड़ा गया है। इस तरमीम के ख़िलाफ़ मुतहरिक नेटवर्क के जो सहूलतकार हैं, उनकी चीखें निकल गई हैं। अपने बनाए गए प्लान में, या प्लान कह लें या जाल कह लें, वो सहूलतकार ख़ुद फंस गए हैं। तो ये क्या मामला हुआ है, एक तो ये डिटेल आप नाज़रीन के साथ हम शेयर करेंगे और फिर सुप्रीम कोर्ट में भी आइनी तरमीम का जो मुकदमा है उसे भी समाअत के लिए फ़िक्स कर दिया गया है, उस पर भी हम बात करेंगे। और आइनी तरमीम से जुड़ी जो दीगर अहम हैपनिंग्स हुई हैं, उनकी तफसीलात भी ब्लॉग में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन सबसे पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे चैनल सब्सक्रिप्शन की दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक भी करें और शेयर भी करें। आइनी तरमीम नाज़रीन आपके सामने है कि क्या कोशिशें की जा रही हैं। मैं कोई लंबी बात नहीं करूँगा, लंबी बहस नहीं करूँगा। आपके सामने है कि एक खसूसी पार्लिमानी कमेटी है, उसमें जो पहली अटैम्प्ट की गई उसमें हुकूमत नाकाम हो गई। मौलाना साहब ने मशवरा दिया था कि आप इस पर इत्तफ़ाक़ी राय पैदा करें और जल्दबाजी में आप ये तरमीम ना करें। अब 1 माह से ज़्यादा गुजर चुका है, मुशावरत जारी है, मुसवदात तैयार किए गए, दोबारा पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाया गया, आज भी इजलास हुआ, आज भी मुशावरत की गई। लेकिन नाज़रीन इस दौरान जब ये मुशावरत और मुख्तलिफ जो एजेंडे, मुख्तलिफ जो ड्राफ्ट सामने आए, एक प्लान बनाया गया कि क्यों ना इस आइनी तरमीम का किसी और तरीके से रास्ता रोका जाए। ये आइनी तरमीम की वो जो कोशिशें हैं, इनको नाकाम बनाया जाए। अब वो प्लान क्या था? प्लान ये था कि एक साथ जो मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स हैं, वहाँ पर इस मुजवज़ा आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें दायर की जाएँ। ना सिर्फ हाई कोर्ट्स में ये आइनी दरख्वास्तें दायर की जाएँ, बल्कि इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी आइनी दरख्वास्त जो है वो दायर की जाए। मकसद सिर्फ एक ही था कि किसी हाई कोर्ट से भी हमें अगर स्टे मिल जाता है और हुकूमत को डायरेक्शन हो जाती है कि ये आप आइनी तरमीम का सोचें भी ना, इस पर काम ना करें, और जब तक हम ये फ़ैसला नहीं करते, मुजवज़ा आइनी तरमीम के हवाले से यानी हाई कोर्ट फ़ैसला नहीं करती, इस मामले को पार्लियामेंट में ना ले जाया जाए। यानी हुकूमत को रोक दिया जाए कि आप ये आइनी तरमीम पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस नहीं करवाएंगे। हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है रिट हासिल करने की, डिक्लेरेशन हासिल करने की अटैम्प्ट थी। ज़ाहिर सी बात है, किसी हाई कोर्ट से अगर ऑर्डर आ जाता है तो फिर मसाइल तो आते हैं, मुश्किलात तो आते हैं। लेकिन ये जो नाज़रीन प्लान बनाया गया, इस प्लान के ज़रिए आपके सामने है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पटिशन दायर हुई, उस पर चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने फ़ैसला महफूज कर लिया है। अब छुट्टियां हो गई हैं, छुट्टियों के बाद उन्होंने ये फ़ैसला सुनाना है। इसी तरीके से सिंध हाई कोर्ट में भी और पेशावर हाई कोर्ट में भी, बाकी हाई कोर्ट्स में भी, बल्कि पेशावर हाई कोर्ट ने तो इस मामले पे, जो मैं अब तक इस मामले के हवाले से अपडेटेड हूँ, वो ये है कि पेशावर हाई कोर्ट ने तो इस मुजवज़ा आइनी तरमीम के ख़िलाफ़ जो दरख्वास्त है उस पर लार्जर बेंच बनाने की बात की है, इंदिया दिया है लार्जर बेंच बनाने का, या फिर हुक्म भी दे दिया गया है। अब इसका मकसद क्या था, ये हाई कोर्ट में दरख्वास्तें दायर करने का, टाइम गेन करने का, क्योंकि उसमें मुद्दा ये हाई कोर्ट के सामने रखा गया कि इतनी अहम तरमीम होने जा रही है और वह भी अदलिया के हवाले से, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर एक आइनी अदालत बननी है,
तो पहले आवाम से राय ले ली जाए, आवाम से सर्वे करवा लिया जाए। अब ये दरख्वास्तें दायर कर दी गई, सुप्रीम कोर्ट में भी दरख्वास्त दायर कर दी गई। मकसद एक ही था, मकसद आपको मैं बता चुका हूँ। अब नाज़रीन इस सिलसिले में ये जो पूरा एक नेटवर्क काम कर रहा था, नेटवर्क के सहूलतकार काम कर रहे थे, अब इस पर यह हुआ है कि जो सुप्रीम कोर्ट में साबिक जो सदर हैं आबिद ज़ुबैरी साहब, जिन्होंने मुजवज़ा आइनी तरमीम को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया, उनकी दरख्वास्त को जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। अब इससे इस ग्रैंड प्लान को कितना बड़ा झटका पहुंचा है और सहूलतकारों का जो घेरा वो तंग हुआ है इस मामले पर आने से पहले, सबसे पहले तो नाज़रीन आप ये देखें, जो आबिद ज़ुबैरी साहब हैं, सुप्रीम कोर्ट बार के जो साबिक सदर हैं, उनका किरदार बड़ा ही मशकूक है। मशकूक का लफ्ज़ शायद मुनासिब ना हो, ये कह सकते हैं कि उनके किरदार पे, उनके कंडक्ट पे कुछ सवालिया निशानात हैं। आप थोड़ा सा माजी में अगर चले जाएं, यही आबिद ज़ुबैरी साहब थे जिन्होंने ऑडियो लीक कमीशन की कार्रवाई को रुकवाने के लिए, उनकी अपनी भी ऑडियो थी और भी बड़ी अहम इंकशाफात पे मबनी ऑडियो सामने आई थी, उस कमीशन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में पटिशन दायर की थी। इमरान खान ने भी दायर की, आबिद ज़ुबैरी साहब ने भी दायर की, और फिर हुक्म इम्तना लेके बैठ गए आराम से। फिर उस केस की फिक्सेशन की कोई दरख्वास्त नहीं दी। लेकिन इस ऑडियो लीक कमीशन के खिलाफ जो आबिद ज़ुबैरी साहब की एप्लीकेशन थी, इस अटेम्प्ट से बढ़ के जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून पार्लियामेंट की जानिब से बनाया गया, उस कानून को भी इसी तरीके से जैसे मुजवज़ा आइनी तरमीम के खिलाफ दरख्वास्तें दायर की गई, उस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून के खिलाफ भी सुप्रीम कोर्ट से रजू किया गया, उस पर भी हुक्म इम्तना हासिल किया गया। और हुक्म इम्तना हासिल करने के बाद दोबारा वो मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर हो, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस का फैसला हो, कोई अटैम्प्ट जो है आबिद ज़ुबैरी साहब ने नहीं की। अब नाज़रीन यहाँ पे ये जो एक प्लान बना, जिसका भी बना, किसी का नाम हम नहीं लेंगे, लेकिन ये प्लान ज़रूर था कि आइनी तरमीम का रास्ता इस तरीके से हम रोकेंगे, जुडिशरी को इस्तेमाल करेंगे, जुडिशरी यानी अदलिया के जो कोर्स है उसमें हम ये मामला लेके जाएंगे। अब यहाँ पे नाज़रीन जो बेंच बना है, जो 17 अक्टूबर को इस आबिद ज़ुबैरी साहब की पटिशन पे समाअत करेगा, और इस समाअत के हवाले से जो रजिस्ट्रार ऑफिस है उसकी तरफ से आबिद ज़ुबैरी साहब को 17 अक्टूबर की समाअत का नोटिस भी जारी कर दिया गया है, अदालती नोटिस जारी कर दिया गया है। और इस बेंच में जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस शाहिद बिलाल साहब शामिल हैं। लेकिन ये भी आपको वाज़ेह करते चलें कि ये कोई नया बेंच नहीं तश्कील दिया गया, अलग से कोई बेंच नहीं बना। जो चीफ जस्टिस काजी फाइसर साहब का रेगुलर बेंच है, जिसने 17 अक्टूबर से ऑनवर्ड मुकदमात की समाअत करनी है, उसी बेंच में मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। अब नाज़रीन जो प्लान बना कि हम हाई कोर्ट से कोई डिक्लेरेशन ले लेंगे, कोई हम वहाँ से रिट हासिल कर लेंगे और आइनी तरमीम का रास्ता रुक जाएगा, हुकूमत को मना कर दिया जाएगा, रोक दिया जाएगा कि आप ये आइनी तरमीम पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस ना करवाएं। अब जो सुप्रीम कोर्ट है, मुल्क की सबसे बड़ी अदालत, जो नज़र आ रहा है कि ये दरख्वास्त नाकाबिले समाअत है, क्योंकि मुजवज़ा चीज़ों के खिलाफ अदालतें कभी प्रीएम्प्ट नहीं करती। वो चीज़ जिसका वजूद ना हो उसके ऊपर अदालतों में केसेस काबिल समाअत नहीं करार पाते, तो ये दरख्वास्त भी नाकाबिल समाअत है। अब ये दरख्वास्त समाअत के लिए फिक्स की गई है, तो इस पर समाअत तो होगी। और मुझे जो नज़र आ रहा है कि आबिद ज़ुबैरी साहब को उस समाअत के रोज़ बड़े सख्त सवालात का जो है वो बेंच की जानिब से सामना करना पड़ेगा। और मुझे ये भी लग रहा है, मेरा अंदाज़ा है कि आबिद ज़ुबैरी साहब 17 अक्टूबर को अदालत में पेश नहीं होंगे, या उनको ये मशवरा दिया जाएगा कि आप अदालत में पेश ना हो, अवॉइड किया जाएगा बेंच के सामने पेश होने से। लेकिन नाज़रीन कितना अवॉइड कर लेंगे, 17 से 18 को चली जाएगी। लेकिन इस दरख्वास्त पे जो फैसला आना है कि ये नाकाबिल समाअत है, जब तक तरमीम हो नहीं जाती, पार्लियामेंट पास नहीं कर देती, तब तक आप इसको चैलेंज नहीं कर सकते। ये जब फैसला आएगा, मुमकिन तौर पे यही फैसला आना है। हमारी 15 साल 16 साल की कोर्ट रिपोर्टिंग का तजर्बा है, यही फैसला आना है। जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ जाएगा तो आइन के आर्टिकल 189 है, 189 है या 90 है, जिसमें यह वाज़ेह तौर पे लिखा गया है कि सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला होगा वो हाई कोर्ट पे बाइंडिंग होगा, हाई कोर्ट पे बाइंडिंग होगा, एग्जेक्टिव पे बाइंडिंग होगा और लोअर कोर्ट पे भी बाइंडिंग होगा। तो जब 17 अक्टूबर को यह फैसला आ जाएगा इस मुजवज़ा आइनी तरमीम पर, आइनी तरमीम के खिलाफ दायर की गई दरख्वास्त पर, और वो जो प्लान है कि हमने रोकना है आइनी तरमीम को, वो प्लान चौपट हो जाएगा, वो प्लान नाकाम हो जाएगा। आइनी तरमीम के खिलाफ जो कोशिश है, जो ग्रांड प्लान बनाया गया, उसका प्रोग्राम ही बढ़ जाएगा।
تو یہ وہ کہتے ہیں نا کہ اپنے جال میں اپنے پلان میں خود پھنس جانا، تو یہ لوگ اپنی چال میں اپنے پلان میں خود پھنس گئے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں 17 اکتوبر کو اس کیس کے اوپر کیا ہیئرنگ ہوتی ہے، اور عابد زبیری صاحب جن کے بارے میں نے کہا کہ ان کے کنڈکٹ پر کچھ سیریس سوالات ہیں، وہ عدالتی سوالات کا کیا جواب دیتے ہیں، کیا بتاتے ہیں کہ یہ درخواست کیسے قابل سماعت ہے، آئین کے کس آرٹیکل کی روشنی میں یا قانون کے کس سیکشن کی روشنی میں، کیونکہ یہ تو بتانا پڑے گا۔ تو دیکھتے ہیں 17 کو کیا سماعت ہوتی ہے، لیکن قاضی فیصل صاحب نے یہ کیس لگا لیا ہے اپنی عدالت میں۔ اب آئینی ترمیم کے حوالے سے جو حکومت ناظرین کوششیں کر رہی ہے، اس میں ناظرین ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ حکومتی مسودہ بھی سامنے آ گیا ہے۔ حکومتی مسودے میں آئینی عدالت ہے، وفاقی آئینی عدالت، حکومتی مسودے میں صوبائی آئینی عدالتیں ہیں، حکومتی مسودے میں جو آئین کے آرٹیکل 184(3) کا جو سپریم کورٹ کا اختیار ہے، جو آئین کا آرٹیکل 186 کا اختیار ہے صدارتی ریفرنس کا، اس کو ختم کر دیا گیا ہے۔ یہ اختیار حکومتی مسودے میں آئینی عدالت کو دے دیا گیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کا مسودہ بھی سامنے آیا ہے۔ مولانا صاحب نے اپنے مسودے میں آئینی بینچ کی تجویز پیش کی ہے، لیکن آج بات یہ ہے کہ اگر اتنی بڑی آئینی ترمیم کے ذریعے آپ نے آئینی بینچ ہی بنانا ہے، تو وہ آئینی بینچ کے لیے پھر آئینی ترمیم کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آئینی بینچ تو آپ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے تحت بھی بنا سکتے ہیں۔ صرف آپ نے رولز فریم کرنے ہیں کہ کسی بھی آئینی معاملے پہ، پہلے بھی قانون میں لکھا ہے، پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون میں لکھا ہے کہ آئین کی تشریح کا جو معاملہ ہے 5 رکنی بینچ، کم از کم 5 رکنی بینچ سنے گا، تو پھر نئی آئینی ترمیم کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن آج جو خصوصی کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، اس میں طے یہ پایا ہے، اس میں یہ فائنل کیا گیا ہے کہ ایک ذیلی کمیٹی ہوگی۔ جو مسودے پیش کیے گئے ہیں، چاہے پیپلز پارٹی کا ہے، اچھا پی ٹی آئی نے کوئی مسودہ نہیں دیا ابھی تک، جو پیپلز پارٹی کا ہے، مولانا صاحب کا ہے، حکومت کا ہے، اس پر ذیلی کمیٹی جس کو اعظم طارر صاحب وزیر قانون صاحب ہیڈ کریں گے، وہ اس کے اوپر غور و خوض کر کے، مشاورت کر کے جو حتمی مسودہ سامنے آئے گا، اس کو خصوصی کمیٹی، خصوصی پارلیمانی کمیٹی جس کو خورشید شاہ صاحب ہیڈ کرتے ہیں، اس کے سامنے رکھ دیا جائے گا۔ لیکن آج جو مولانا صاحب نے اپنا ایجنڈا یا جو مسودہ پیش کیا، ڈرافٹ پیش کیا، اس پر زرداری ہاؤس میں اجلاس بھی ہوا ہے، پیپلز پارٹی اور مولانا صاحب کے پارٹی کے لوگوں کے مابین۔ اور اس اجلاس کے بعد ناظرین جو ایک اہم چیز ہے، ویسے ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ اس مسودے میں جو حکومت نے پیش کیا ہے، اس میں جو آئینی عدالت کے پہلے 3 ججز ہوں گے بشمول چیف جسٹس فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ، اس کی اپوائنٹمنٹ پارلیمانی کمیٹی کے ذریعے وزیر اعظم اور صدر پاکستان کریں گے۔ ابھی آپ سوال پوچھ سکتے ہیں کہ پہلے 3 ججز کی اپوائنٹمنٹ حکومت، پارلیمانی کمیٹی، وزیرِ پارلیمانی کمیٹی، وزیر اعظم اور صدر کیوں کریں گے؟ کیونکہ جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا کانسٹیٹیوشنل جوڈیشل کمیشن بنا ہے، اس کی تشکیل کو مکمل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پہلے 3 ججز کی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ پارلیمانی کمیٹی کے ذریعے حکومت کرے، اس لیے یہ گنجائش رکھی گئی ہے۔ اب زرداری ہاؤس میں جو اجلاس ہوا ہے پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت میں، اس میں کامران مرتضیٰ صاحب نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا جی ہمارا جو فرق ہے، باقی ڈرافٹ پہ تو ہمارا کوئی اعتراض نہیں، حکومت نے پیش کیا ہے یا پھر پیپلز پارٹی نے پیش کیا ہے، ہمارا جو فرق ہے وہ ہم بینچ کہہ رہے ہیں اور اتحادی جماعتیں عدالت کہہ رہی ہے، تو ہمارا مشترکہ جو ڈرافٹ ہے اس پہ اتفاق ہم کر لیں گے۔ اور بڑی اچھی میٹنگ ہوئی ہے، مولانا فضل الرحمان اپنے کامران مرتضیٰ صاحب نے کہا ہے، اور جو ناظرین مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا نا کہ ایٹ لیسٹ ہم نے 18ویں ترمیم کے لیے 9 ماہ لگائے تھے، تو اس آئینی ترمیم کے لیے، آئینی عدالت کے لیے ہمیں ایٹ لیسٹ 9 دن تو چاہیے ہوں گے، تو کم از کم جو مولانا صاحب نے 9 دن مانگے ہیں وہ بھی 18 اکتوبر کو مکمل ہو رہے ہیں، 18 اکتوبر کو وہ مکمل ہو جائیں گے۔ اب ذیلی کمیٹی کا کل اعظم طارر صاحب کی سربراہی میں اجلاس ہوگا، اور ذیلی کمیٹی کے اجلاس کے بعد اس بات کا جو امکان نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ پیر کے روز جو خورشید شاہ صاحب کی کمیٹی ہے اس کا اجلاس بھی ہو جائے گا، اور بڑا یہ امکان نظر آ رہا ہے کہ اس ایشو پہ، آئینی ترمیم کے معاملے پہ سیاسی جماعتوں میں اتفاق رائے ہو جائے گا، لیکن پاکستان تحریک انصاف کسی صورت نہیں مانیں گے۔ تو دیکھتے ہیں اس پہ فائنل کیا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو عمران خان صاحب کی بہنیں علیمہ خان صاحبہ، عظمیٰ خان صاحبہ کو آج عدالت میں پیش کیا گیا، تو 15 دن کا جسمانی ریمانڈ مانگا گیا تھا پراسیکیوشن کی طرف سے، لیکن جو جج صاحب تھے طاہر عباس سپرہ صاحب، ان کی طرف سے 15 دن کے جسمانی ریمانڈ کی اصلاح کو مسترد کر دیا گیا، بلکہ 1 دن کا جسمانی ریمانڈ بھی نہیں دیا گیا، اور علیمہ خان صاحبہ کو، عظمیٰ خان صاحبہ کو جوڈیشل کر دیا گیا، لیکن ساتھ ہی جو ان کی لیگل ٹیم ہے
لیگل ٹیم کی جانب سے دونوں بہنوں کی ضمانت کی درخواست دائر کر دی گئی اور آج یہ کہا گیا کہ آپ دلائل سن کے درخواست ضمانت کا فیصلہ کر دیں، لیکن جج صاحب نے، طاہر باز سپرہ صاحب نے ضمانت درخواست پر 19 اکتوبر کا نوٹس کر دیا ہے، یعنی 19 اکتوبر تک عمران خان صاحب کی ہمشیرگان جو ہیں وہ پولیس کی کسٹڈی میں رہیں گی، اور 19 اکتوبر کو نوٹس کر کے جو جواب مانگا گیا ہے تو 19 اکتوبر پر اب درخواست ضمانت کے اوپر سماعت ہوگی اور حتمی فیصلہ پھر دیکھتے ہیں 19 کو ہوتا ہے یا پھر متعلقہ جو پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ پیش ہوگا وہ عدالت سے مہلت یا وقت مانگ لیتا ہے، کیونکہ یہ خود بھی وقت مانگتے ہیں۔ اسی طریقے سے ناظرین جو گنڈا پور صاحب ہیں، علی مین گنڈا پور صاحب جن کے خلاف اسلحے کا کیس ہے، شراب کا کیس ہے، برآمدگی کا کیس ہے، اس پر آج عدالت میں، اسلام آباد کی سیشن عدالت میں سماعت ہوئی ہے اور عدالت کی طرف سے گنڈا پور صاحب کے ناقابل ضمانت جو اریسٹ وارنٹ ہے ان کو برقرار رکھا گیا ہے۔ آج پیش نہیں ہوئے، لیکن گنڈا پور صاحب اگر پیش ہو جاتے تو ہو سکتا ہے کہ ان کے ایک ناقابل ضمانت جو اریسٹ وارنٹ ہے وہ عدالت کی جانب سے واپس لے لی جاتے، لیکن گنڈا پور صاحب پیش نہیں ہوئے تو 23 اکتوبر کو اب جو بیلف نے رپورٹ پیش کی ہے کہ گرفتار نہیں کر سکے، دوبارہ سے عدالت نے آرڈر کر دیا ہے کہ 23 اکتوبر کو علی مین گنڈا پور کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا جائے، تو یہ حکم بھی صادر فرما دیا گیا ہے۔ جہاں تک بات ناظرین تحریک انصاف کے ڈی چوک کے احتجاج کی، تو اس حوالے سے ناظرین معاملہ یہ ہوا ہے کہ اب تحریک انصاف سے خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ اگر پی ٹی آئی کے لوگوں کی یا عمران خان صاحب کی بہن کی ان کے ساتھ اڈیالہ جیل میں ملاقات کروا دی جاتی ہے تو ہم یہ کال احتجاج کی واپس لے لیں گے، یعنی خبر یہ سامنے آ رہی ہے کہ احتجاج کی جو کال ہے اس کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کروائی جائے، لیکن حکومت نے بڑا سخت سٹانس لے لیا ہے۔ حکومت کی طرف سے کہا گیا ہے، طلال چودھری کی طرف سے، خواجہ آصف کی طرف سے، کہ ایک تو اس ڈی چوک پہ احتجاج کی جو کال ہے شنگھائی تعاون تنظیم کے دوران، اجلاس کے دوران یہ جو احتجاج کی کال دی گئی ہے اس کی مذمت بھی کرتے ہیں اور جو لوگ آئیں گے ان کی مرمت بھی کریں گے، یعنی خواجہ آصف صاحب نے یہ کہا ہے کہ پوری جو ریاست کی طاقت ہے اس طاقت کو، ان وسائل کو بروئے کار لا کر جو ہے سختی کے ساتھ اس احتجاج کو جو ہے وہ کچل دیا جائے گا۔ تو دیکھتے ہیں، ڈنڈا تیار ہو گیا ہے، ڈنڈا چلے گا یا پھر احتجاج چلے گا۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔